वेलकम बैक। सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कौमी असम्बली में मखसूस नशस्तों का हकदार करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन को हिदायत की है कि पीटीआई के उम्मीदवारों को नोटिफाई किया जाए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने मखसूस नशस्तों के केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया। 70 सफ़ात पर मुश्तमिल अक्सरियती फैसले में कहा गया है कि पीटीआई को मखसूस नशस्तें न देना इलेक्शन कमीशन की तरफ से इजाफी सजा है। पीटीआई की फरीक बनने की दरखास्त हमारे सामने मौजूद थी। 14 सितंबर की वजाहत को फैसले का हिस्सा समझा जाए। वजाहत अपने ही फैसले की करना थी, इसलिए फरीकैन को नोटिस जारी करना जरूरी नहीं था। तफसीली फैसला उर्दू में भी जारी करने का हुक्म दिया गया। पीटीआई कौमी असेंबली में मखसूस नशिस्तों की हकदार है। इलेक्शन कमीशन मखसूस नशिस्तों पर पीटीआई के उम्मीदवारों को नोटिफाई करे। सुप्रीम कोर्ट से मखसूस नशिस्तों के केस का तफसीली फैसला जारी। 70 सफ़हात पर मुश्तमिल अक्सरियती फैसला जस्टिस मंसूर अली शाह ने तहरीर किया। फैसले में पेशावर हाई कोर्ट के मखसूस नशिस्तों के फैसले को कलअदम करार दिया गया। कहा गया कि इलेक्शन कमीशन का 1 मार्च का फैसला आइन से मुतसादम है, इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं। फैसले के मुताबिक पीटीआई ने इंतखाबात में कौमी और सूबाई असेंबलियों की नशिस्तें जीती। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के 80 में से 39 MNAs को पीटीआई का जाहिर किया। इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया गया कि बाकी 41 अरकान असेंबली के 15 रोज के अंदर दस्तखत शुदा बयान लें। ये समझने की बहुत कोशिश की कि इतने आजाद उम्मीदवार कैसे कामयाब हो सकते हैं। इस सवाल का कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया गया। पीटीआई का दावा था कि आजाद उम्मीदवार भी पीटीआई के उम्मीदवार थे। तहरीक इंसाफ सियासी जमात है, इंतखाबी निशान न देना सियासी जमात के इंतखाब लड़ने के कानूनी और आईनी हक को मुतासिर नहीं कर सकता। फैसले में कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट इंतखाबी निशान केस में पार्टी के आईनी हुकूक वाज़ेह करती तो कंफ्यूजन पैदा नहीं होती। इलेक्शन कमीशन ने भी हुक्मनामे में पीटीआई के आईनी हुकूक वाज़ेह नहीं किए। इंट्रा पार्टी इंतखाबात न कराने की सजा इंतखाबी निशान वापस लेने से ज्यादा कुछ नहीं। इंतखाबी निशान ना होने पर मखसूस नशिस्तें ना दिया जाना इलेक्शन कमीशन की तरफ से इजाफी सजा है। पीटीआई उम्मीदवार, राय दहिंदगान, आरोज और इलेक्शन कमीशन के गैर कानूनी कामों का नतीजा नहीं भुगत सकते। 11 जजेस इस बात पर मुत्तफिक थे कि आरोज और इलेक्शन कमीशन ने गैर कानूनी इकदाम किए। जजेस का इत्तेफाक था कि गैर कानूनी इकदाम की वजह से पीटीआई उम्मीदवार और वोटर्स बुनियादी हुकूक से महरूम हुए। एक हद तक मुकम्मल इंसाफ का इख्तियार इस्तेमाल करने पर चीफ जस्टिस और बाकी 3 जजेस भी मुत्तफिक थे। फैसले में कहा गया कि इलेक्शन कमीशन मुल्क में जमहूरी अमल का जामिन और हुकूमत का चौथा सुतून है। इलेक्शन कमीशन को यकीनी बनाना चाहिए कि इंतखाबात सही मानों में अवाम की मर्जी की अक्कासी करें। इस तरह कौम के जमहूरी ताने बाने को महफूज रखा जाए। बदकिस्मती से इस मामले में हालात बताते हैं कि इलेक्शन कमीशन 2024 के आम इंतखाबात में ये किरदार अदा करने में नाकाम रहा। सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने 2 जजेस के इख्तलाफी नोट पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस नईम अख्तर अखवान का अमल सुप्रीम कोर्ट के जजेस के मनसब के मुनाफिक करार दिया। तफसीली फैसले में कहा, दोनों जजेस ने 12 जुलाई के फैसले को आइन से मुतसादम करार दिया। अक्सरियती फैसले पर जिस अंदाज में इख्तलाफ किया गया वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस को ज़ेब नहीं देता। हुक्मनामे में हमने मैंडेट को नज़रअंदाज किया। वो वजूहात भी बताएं कि दूसरे जजेस की राय में गलत क्या है। दोनों जजेस के इख्तलाफ का अंदाज सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए दरकार शाइस्तगी और तहम्मुल से कम है। परेशानी की बात है कि इख्तलाफी नोट में दोनों जजेस ने 80 कामयाब उम्मीदवारों को वार्निंग दी। राय देते हुए हदूद से तजावुज कर गए। दोनों जजेस का यह अमल अदालती कार्रवाई और इंसाफ की फराहमी में रुकावट डालने की कोशिश है। मखसूस नशस्तें पीटीआई को नहीं दी जा सकती। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ कहते हैं, आज़ाद उम्मीदवार का किसी जमात में शमूलियत का अमल नाकाबिले वापसी है। पार्लियामेंट की कानून साजी सुप्रीम कोर्ट के फैसलों से बालातर है। पीटीआई तो इस केस में फरीक थी ही नहीं। समात में 2 ही पॉइंट्स थे कि मखसूस नशस्तें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मिलनी है या नहीं। मेरी राय में मामले पर मजीद कानूनी चाराजोई की जरूरत है। इंसाफ बतौर जमात ये सीट्स मांगने नहीं आई। थ्रू आउट ये सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का केस था। इस वक्त जो मुल्क है उसके मुताबिक जो आज़ाद उम्मीदवारान कंसिडर किए गए हैं वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को नहीं छोड़ सकते, क्योंकि उनका जो वो एक्शन है वो इर्रिवर्सिबल है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक आइनी इदारा है। उन्होंने भी जो हल्फ लिया है वो हल्फ ये कहता है कि उन्होंने आइन और कानून के मुताबिक अपनी जिम्मेदारी अंजाम देनी है। आइन पाकिस्तान में जो स्कीम है उसमें लिखा है इन अकॉर्डेंस विद लॉ, उसको मद्देनज़र रखा जाए तो ये सीट्स जो हैं ये नहीं दी जा सकती। अब अदालत का फैसला अदरवाइज़ है,
یہ ایک فردر راؤنڈ آف لیٹیگیشن کی مجھے لگ رہا ہے کہ اس میں ضرورت ہے. سچویشن یہ ہے کہ ایک طرف اس وقت ملکی قانون ہے, دوسری طرف عدالت کا فیصلہ ہے, ایک آئینی ادارہ ہے جس نے اس کو ایگزامن کرنا ہے اس ایشو کو. وہ مزید کلیریفیکیشن بھی لے سکتے ہیں, لیکن پچھلے دنوں میں جو کلیریفیکیشن آئی اس پہ پھر ڈاؤٹس پیدا ہو گیا کہ وہ درخواست میں اگر نوٹسز کر دیے جاتے فریقین کو, ان کو سن لیا جاتا تو شاید یہ ابہام دور ہو جاتا. جو 2 معزز جج صاحبان ہیں جنہوں نے ڈیسینٹنگ اپنی رائے دی تھی, اختلافی نوٹ لکھا تھا, ان کے بارے میں بھی کافی سختی سے کچھ لکھا گیا ہے. جو سینیورٹی ہے وہ فیصلوں پہ حاوی نہیں ہوتی. تفصیلی فیصلہ الیکشن کمیشن کے خلاف چارج شیٹ ہے. مخصوص نشستیں اسی پارٹی کو ملیں گی جس کے امیدوار جیتے ہوں. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر غور کی میڈیا سے گفتگو. کہا پارٹی جسے نامزد کرے وہ پارٹی کا ہی امیدوار مانا جائے گا. سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کے اقدام پر سوال اٹھائے ہیں. مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کا حق ہے. الیکشن کمیشن مخصوص نشستوں کا جلد نوٹیفیکیشن جاری کرے. سپریم کورٹ نے فلور کراسنگ والے قانون کو ہمیشہ کے لیے بند کیا ہے. آرٹیکل 17 کو اور پولیٹیکل پارٹی کو مضبوط کیا ہے, ہولڈ کیا ہے اپنے ڈیٹیل ریزن میں. کوئی بھی کینڈیڈیٹ اس کو اپنی پارٹی کا ووٹ ملا ہو وہ ہمیشہ سے اس پارٹی کا کینڈیڈیٹ مانا جائے گا. آج سپریم کورٹ نے اپنے آرڈر میں کہا ہے کہ الیکشن کمیشن کی کوئی لوکس ٹنڈائی نہیں ہے کہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے خلاف پٹیشن فائل کرے. موجودہ ججمنٹ یہ الیکشن کمیشن کے خلاف ایک چارج شیٹ ہے. ہم آج بھرپور مطالبہ کرتے الیکشن کمیشن سے 38 ہمارے باقی ماندہ M&A کی فل-فور نوٹیفیکیشن کیا جائے. ریزرو سیٹوں کا جلد سے جلد اناؤنس کرے. کوئی بھی آئینی ترمیم کی جائے گی جس میں سے عدلیہ پہ قدغن لگے گا ہم مزاحمت کریں گے. امریکہ میں ایک گولی چلی, اس سے ڈونلڈ ٹرمپ بچ گیا. جو سیکیورٹی کا چیف ہے پورے امریکہ کے, اس نے ریزائن کیا. الیکشن کمیشن کو دیوار پہ لکھا آنا چاہیے کہ آپ کو اتنے واضح الفاظ میں کہہ کے بھی اگر آپ یہ ذمہ داری نہیں نبھا سکتے تو عوام آپ سے کیا اور مطالبہ کرے. آج کور کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے ہفتے والے دن پنڈی میں جلسہ کریں گے. اس کے لیے آج ہم نے ایک اپلیکیشن گزاری ہے NOC کے لیے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. الیکشن کمیشن مخصوص نشستوں سے متعلق آج کے اجلاس میں بھی کوئی فیصلہ نہ کر سکا. ذرائع کا کہنا ہے الیکشن کمیشن کا قانونی ماہرین سے مزید مشاورت جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت اجلاس تقریباً 3.5 گھنٹے جاری رہا. اجلاس کل دوبارہ ہوگا. سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس امین الدین کی شرکت. ذرائع کا کہنا ہے سینئر ترین جج جسٹس منصور علی شاہ ججز کمیٹی اجلاس میں شریک ہوئے بغیر چلے گئے. اجلاس میں آرٹیکل 63A نظرثانی کیس کے سماعت کے لیے 5 رکنی لارجر بینچ تشکیل دے دیا گیا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں لارجر بینچ 30 ستمبر کو کیس کی سماعت کرے گا. بینچ میں جسٹس منیب اختر, جسٹس امین الدین خان, جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل شامل ہیں. آرڈینری کمیشن کے سماعت کے لیے بھی 5 رکنی لارجر بینچ تشکیل جسٹس منصور علی شاہ سربراہی کریں گے. بینچ میں جسٹس یحییٰ افریدی, جسٹس جمال مندوخیل, جسٹس امین الدین اور جسٹس مسرت ہلالی شامل ہیں. سماعت کی تاریخ بعد میں بتائی جائے گی. لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک کو DGISI تعینات کر دیا گیا. لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک 30 ستمبر کو اپنی نئی ذمہ داری سنبھالیں گے. ملک کی پریمیئر انٹیلیجنس سروس ISI اب لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک کی سربراہی میں کام کرے گی. پاک فوج میں اہم ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہونے والے لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک 30 سپتمبر کو DGISI کی حیثیت سے اپنی نئی ذمہ داری سنبھالیں گے. لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک اس وقت GHQ میں ایڈجوٹنٹ جنرل کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں. لیفٹیننٹ جنرل عاصم بلوچستان میں انفینٹری ڈویژن اور وزیرستان میں انفینٹری بریگیڈ کمانڈ کر چکے ہیں. لیفٹیننٹ جنرل عاصم اپنے کورس میں اعزازی شمشیر بھی حاصل کر چکے ہیں. اس کے علاوہ وہ چیف انسٹرکٹر NDU اور انسٹرکٹر کمانڈ اینڈ اسٹاف کالج کوئٹہ بھی تعینات رہ چکے ہیں. لیفٹیننٹ جنرل عاصم فورٹ لیون ورتھ اور رائل کالج آف ڈیفینس اسٹڈیز کے گریجویٹ ہیں. ملٹری آپریشنز ڈائریکٹریٹ میں بھی فرائض سر انجام دے چکے ہیں.
لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک کی DGISI تعیناتی کو دفاعی تجزیہ کاروں نے اچھا انتخاب قرار دیا. کہا کہ ان کی تعیناتی ملک اور اداروں کے لیے بہتر ثابت ہوگی. منوایا ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی جنرل عاصم کے آنے سے ڈیفینیٹلی ISI اپنا جو کام ہے وہ جاری رکھے گی. سیکورٹی سے ریلیٹڈ چاہے وہ ایسٹرن بارڈر ہے, ویسٹرن بارڈر ہے, ٹیررزم ہے, اس میں اپنے ادارے کو لیڈ بھی کریں گے اور گورنمنٹ کو اچھی ایڈوائز بھی دیں گے. بڑے کمپیٹنٹ آفسر ہیں, ویری ویل ریپیوٹیڈ. یہ تعیناتی ملک اور ہمارے جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کے لیے بہت بہتر ثابت ہوگی. یہ نئی ذمہ داری ہے, بہت آنرس رسپانسبلٹی ہے اور ان کے پاس کمپلیٹ ویئر آل ہے کہ اسے اپنے ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہو سکیں. ایکسیلنٹ سولجر اور بہت ہی اچھی اپوائنٹمنٹ پر رہے ہیں اور پوری تمام انٹریکیسیز سمجھتے ہیں جو انٹیلیجنسز کی ہوتی ہیں, اور اس موقع پہ جا کے ملک کو کافی مسائل درپیش ہیں. تو اس وقت ان کی پوسٹنگ کو آئی تھنک بہت میرٹ پہ کیا گیا. ان کو تمام ہمارے پاکستان میں ہر جگہ کی انٹریکیسیز کو سمجھتے ہیں, پولیٹیکل سچویشن کو سمجھتے ہیں, وہاں کے جو حالات ہیں ان کو سمجھتے ہیں. اس لحاظ سے یہ بہت ہی اچھی پوسٹنگ ہوئی ہے. ایک تو بہت ہی ایک پروفیشنل بیک گراؤنڈ رکھتے ہیں, بہت ہی اعلیٰ صلاحیتوں کے حامل یہ آفیسر ہیں. پاکستان کے تقریباً تمام صوبوں میں انہوں نے ان کی تعیناتی رہی ہے اور انہوں نے ملک سے باہر بھی ٹریننگ حاصل کی ہے. تو میرے خیال میں یہ آرمی کی ہائی کمانڈ جنرل عاصم منیر صاحب نے ایک بہترین فیصلہ کیا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف آج لندن سے نیو یارک پہنچیں گے. لندن میں رہائش گاہ سے برطانوی حکومت کے پروٹوکول میں لوٹن ایئرپورٹ روانہ, کچھ دیر میں امریکہ کے لیے اڑان بھریں گے. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے سالانہ اجلاس میں شرکت کریں گے. وزیر اعظم 27 ستمبر کو جنرل اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کریں گے. اپنے خطاب میں فلسطین, کشمیر, افغانستان اور دہشت گردی کے ایشوز اجاگر کریں گے. پاکستان کی اقتصادی صورتحال سے متعلق بھی بات کریں گے. اپنے قیام کے دوران بنگلہ دیش, مالدیپ اور ترکی کے سربراہان سے ملاقاتیں شیڈیولڈ ہیں. وزیر اعظم IMF اور ورلڈ بینک کے سربراہان سے بھی ملیں گے. جنرل اسمبلی میں شریک سربراہان کے اعزاز میں امریکی صدر کے استقبالیہ میں شرکت کریں گے. امریکہ میں پاکستانی کمیونٹی سے بھی خطاب کریں گے. چین کے صدر نے وزیر اعظم شہباز شریف کو ان کی سالگرہ پر مبارکباد دیتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے. اپنے تہنیتی خط میں چینی صدر نے لکھا, چین پاکستان اسٹریٹجک تعاون کے فروغ اور CPEC کے لیے کام کرنے کا خواہاں ہوں. آپ کے ساتھ متعدد شعبوں میں تعاون اور جدید دور میں مستقبل کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں. چینی صدر کا خط پاک چین سفارتی تعلقات کی مضبوطی کی جانب غیر معمولی پیش رفت ہے. چینی صدر نے خط میں لکھا, پاکستان اور چین کٹھن اور اچھے وقتوں کے اسٹریٹجک تعاون کے شراکت دار ہیں. تاریخ گواہ ہے, دونوں ممالک نے ہمیشہ ایک دوسرے پر بھروسہ کیا اور ساتھ دیا. دونوں ممالک میں ایسا رشتہ قائم ہوا جس پر بدلتا ہوا عالمی منظرنامہ اثر انداز نہیں ہوا. رواں برس جون میں وزیر اعظم پاکستان نے چین کا کامیاب دورہ کیا. دورے میں ہمارے مابین خوشگوار تبادلہ خیال ہوا اور متعدد امور پر اتفاق ہوا. چین پاکستان تعلقات کی مضبوطی میرے لیے انتہائی اہمیت کی حامل ہے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. جنگی جنون میں مبتلا اسرائیل کو روکنے والا کوئی نہیں. لبنان پر آدھے گھنٹے میں 80 فضائی حملے کیے. بیگا وادی, سور, نبتیا اور دیگر علاقوں پر بمباری سے 182 شہری شہید اور 700 سے زائد زخمی ہوئے. صہیونی فوج نے دن بھر لبنان پر 300 سے زائد حملے کیے. صہیونی فوج نے لبنانی شہریوں کو حزب اللہ کے علاقوں سے دور رہنے کی وارننگ دی ہے. دارالحکومت بیروت میں خوف کی فضا ہے. شہریوں کو فون پر حملوں کی دھمکیاں ملنے پر والدین بچوں کو وقت سے پہلے اسکول سے لے کر چلے گئے. بعد ازاں اسکولوں کو 2 دن کے لیے بند کر دیا گیا. امریکہ نے اسرائیل اور لبنان کے درمیان سرحدی کشیدگی میں اضافے پر تشویش کا اظہار کیا ہے. امریکی قومی سلامتی کے ترجمان جان کربی کا کہنا ہے, تنازع کے مکمل جنگ میں تبدیل ہونے کا خدشہ ہے. صدر نون لیگ نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی جاتی عمرہ میں ملاقات. باہمی دلچسپی, 2 طرفہ تعلقات اور مختلف شعبوں میں تعاون پر گفتگو کی گئی. مریم نواز کا کہنا تھا, پاک امریکہ کے درمیان بہترین دوستانہ تعلقات ہیں, اس کو مزید تقویت دینے کی ضرورت ہے. پاک امریکہ تجارت سے مستفید ہونے کی ضرورت ہے. پاکستان ماضی کے مقابلے میں زیادہ محفوظ اور پرامن ہے. پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کامیابیاں حاصل کی. امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم اور کونسل جنرل کرسٹن ہاکنز نے 2 طرفہ تجارتی مواقع بڑھانے پر گفتگو کی. مستقبل کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے سرمایہ کاری کے مواقع بڑھانے پر بھی غور کیا گیا.
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सऊदी अरब को उनके 94वें यौम हुब्बुल वतनी पर मुबारकबाद दी है। वज़ीर आज़म ने कहा, शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की क़यादत में सऊदी अरब 21वीं सदी के अजीम मुल्क की हैसियत से उभरा है। सऊदी अरब का विजन 2030 दुनिया भर के लिए मिसाली नमूना है। आज के दौर में सऊदी अरब कारोबार, टेक्नोलॉजी, मईशत और दीगर शोबों में तरक्की पजीर ममालिक की मिसाली क़यादत कर रहा है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के हेड कोचेस की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जारी है। A very productive day, and hopefully moving forward, we can start putting some things in place. Thank you. Thank you, gentlemen. जैसे हमारे तीनों गेस्ट ने कहा, it was about learning and improving and how to get better. ये discussion के अंदर रहा है. I'll open the floor. Please feel free to ask anything relating to the connection camp. Suhail. सीओ साहब, मेरा आपसे क्वेश्चन है। अभी आपने अपनी ओपनिंग स्टेटमेंट में ये बोला कि परफॉर्मेंस बेहतर होना है नॉट एज फार एज द टीम इज़ कंसर्न, बल्कि जो मैनेजमेंट भी है। और एक और आपने फिक्रा बोला कि एक चीज़ की जिसकी कमी महसूस की गई है वो एक यूनिटी की कमी महसूस की गई है। आप समझते हैं कि ये पिछला हमारा इस सेशन में आप लोगों ने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया है कि ये जो दो चीज़ें थी कि ना हम दोनों का एक परफॉर्मेंस भी हमारी अच्छी नहीं रही है, और दूसरा जो यूनिटी का एक फुकदान नज़र आया ना सिर्फ फैंस को बल्कि मीडिया को या दूसरे लोगों को, उसको भी आपने आज एक्सेप्ट किया है। थैंक यू सोहेल भाई, एंड आई थिंक आज का सेशन था भी इसी सिलसिले में कि हम बड़ी ओपनली, सिंसियरली, कैंडिडली एक्सेप्ट करें, आइडेंटिफाई करें और एक दूसरे से कमिटमेंट मांगें और डिमांड्स करें कि किस तरह हम अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर कर सकते हैं और किस तरह हमें इकट्ठे काम करना है एज ए टीम, क्योंकि टीम स्पोर्ट्स है, प्लेयर्स के लिए भी और हमारे लिए भी एज मैनेजमेंट। तो ये इम्पोर्टेंट था सेशन इसीलिए भी, और ये चीज़ें बिल्कुल आइडेंटिफाई हुई और इन सब के ऊपर हमारा यूनानिमस व्यू था कि हमने इनको रिजॉल्व करना है गोइंग फॉरवर्ड, और उसके लिए क्या क्या टास्क हैं हमने वो भी आइडेंटिफाई किए, जिसके ऊपर हम इंशाल्लाह फॉलो अप भी करेंगे। थैंक यू। सलमान भाई, जिस तरह अभी आपने बताया कैंप काफ़ी अच्छा रहा और काफ़ी आपने पॉजिटिव चीज़ें बताई हैं, लेकिन टाइम बड़ा कम है हमारे पास, क्योंकि आगे हमारा क्रिकेट का सीज़न बहुत ज़्यादा बिजी है और हमारी परफॉर्मेंस जो है वो उससे ज़्यादा भयानक किस्म की है। तो क्या समझते हैं कि इस जो कैंप है, इस कैंप के बाद हम जो फैंस हैं और जो लोग देखना चाहते हैं पाकिस्तान की क्रिकेट को जो डूब चुकी है, क्या वो दोबारा ज़िंदा हो सकेगी? क्या आपके नज़दीक इस तरह की कोई पॉसिबिलिटी निकल सकती है? और दूसरा ये बता दें कि ये जो लड़के जो कैंप में लड़के आए थे सारे, उसमें साइम अयूब भी थे, सलमान अली आगा भी थे, तो इस तरह के जो नौजवान लड़के हैं जो बाकी भी जिनको नहीं बुलाया गया, क्या कहीं वो आपसे कहीं सवाल ना कर दें कि हमें एलीट खिलाड़ियों में क्यों नहीं शामिल किया? पहले आपका दूसरा वाला सवाल हैंडल कर लेते हैं। इस वक्त कोशिश ये हुई थी कि आइडेंटिफाई करें कि कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जो रिप्रेजेंट कर सकते हैं लार्जर पाकिस्तान क्रिकेट की स्क्वाड को। तो इसमें कोई एलीट होने की बात नहीं थी, इसमें वो था कि कौन रिप्रेजेंटेटिव्स हो सकते हैं, और ये काम यहाँ पे ख़त्म भी नहीं हुआ। बाकी प्लेयर्स से भी कम्युनिकेशन जारी रहेगी, उनका फीडबैक भी लिया जाएगा। जिनको बुलाया गया वो रिप्रेजेंटेटिव्स थे, कोचेस के भी रिप्रेजेंटेटिव्स थे, पीसीबी की मैनेजमेंट टीम के भी रिप्रेजेंटेटिव्स थे, सबको नहीं बुलाया गया, लेकिन कम्युनिकेशन उनसे भी जारी रहेगी। सो इट्स एन ऑन गोइंग प्रोसेस और ये आगे चलता रहेगा। जहाँ तक आपकी बात रही, सवाल रहा कि टाइम कम है, बट दैट शुडंट डिस्करेज अस। इसका ये मतलब नहीं है कि हमें कुछ नहीं करना चाहिए बिकॉज टाइम कम है। हमें पता है कि टाइम कम है और हमने ये भी आइडेंटिफाई किया कि टाइम कम है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम अपनी एफर्ट्स को दुगना या 3 गुना तेज़ नहीं कर सकते। नीड ऑफ द आवर है और हम करेंगे, और इंशाल्लाह इसका रिजल्ट शॉर्ट टर्म में भी नज़र आएगा, मीडियम टर्म में भी आएगा और लॉन्ग टर्म में भी आएगा। कोई भी इदारा इस तरह चलता है तो आपको अपने शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म गोल्स आइडेंटिफाई करने होते हैं। ओवरनाइट कुछ चीज़ें नहीं हो पाती, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो फ़ौरन तब्दील हो सकती हैं और उसका रिजल्ट भी आने में कई दफ़ा फ़ौरन नज़र आ जाता है, कई दफ़ा टाइम के साथ नज़र आता है। बट जो इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप रेमेडियल मेजर्स की तरफ चले गए हैं, आपने आइडेंटिफाई कर लिया है, आपने एक गोल बना लिए हैं और आपने उसकी तरफ चलना शुरू कर दिया, और मॉनिटरिंग और फॉलोअप्स के साथ साथ ये इंश्योर करना है कि हम इनसे अब हटे ना।
इंशाल्लाह अल्लाह ताला इसका रिजल्ट भी दिखाएगा हमें. आमीन. My question is both of coaches. और उसका रिजल्ट भी आने में कई दफ़ा फ़ौरन नज़र आ जाता है, कई दफ़ा टाइम के साथ नज़र आता है. बट जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आप रेमेडियल मेजर्स की तरफ चले गए हैं. आपने आइडेंटिफाई कर लिया है, आपने एक गोल बना लिए हैं और आपने उसकी तरफ चलना शुरू कर दिया. और मॉनिटरिंग और फॉलोअप्स के साथ साथ ये इंश्योर करना है कि हम इनसे अब हटे ना. इंशाल्लाह अल्लाह ताला इसका रिजल्ट भी दिखाएगा हमें. आमीन. My question is both of coaches. पीसीबी के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर और इस वक्त पीसीबी हुकाम और कौमी टीम के कोचेस की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जारी है. गैरी क्रिस्टन का कहना है सबकी कोशिश थी कि टीम की कारकर्दगी को मुतासर कुन बनाएं. हमने एक दूसरे को मुख्तलिफ तजावीज़ दी हैं. कनेक्शन कैंप में टीम की कारकर्दगी बेहतर बनाने पर बात हुई. सलमान नसीर ने कहा कि कौमी क्रिकेट टीम की बेहतरी के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेंगे. हमें मालूम है कि आइंदा बड़े इवेंट के लिए हमारे पास वक्त कम है मगर कारकर्दगी बेहतर बनाएंगे. न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही. देखते रहिए ARY न्यूज़.